बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नूरुल आपकी खिदमत में हाजिर है। कसूर मीर शकील उर रहमान का है या शाहजेब खानजादा का या खावर मानिका का या बुशरा बीबी का या इमरान खान का? कहानी कहाँ से कहाँ चली गई है और इस सारी कहानी में नून लीग क्या किरदार अदा कर रही है या क्या कुछ कर रही है, सिर्फ इतना ही कह ले चले। अगरचे नून लीग की गुड्डी चढ़ी हुई है, बात ऊपर जा रही है, कहानी जो है ना तेज़ी से आगे बढ़ रही है, उनकी कोई रुकने वाला सीन नहीं है। पार्टियां डर रही हैं, खौफजदा हैं और कि जी मियाँ साहब स्पेस ले गए हैं, हमें पीछे छोड़ गए हैं। उसमें क्या क्या हो रहा है, कौन कौन पार्टी ज्वाइन कर रहा है, क्या क्या नई खबरें आ रही हैं, ये सारी चीज़ें तो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। लेकिन उससे पहले बताऊं कि खान साहब बेचारे मुश्किल में। एक तरफ तो वो मानिका और वो सारी स्टोरी हैं, वो तो अपनी जगह है ही, जो केसेस है वो एक मुसीबत बनी पड़ी हैं। और सबसे खौफनाक केस जो है वो साइफ़र केस। एक तो 9 मई का आना है बाद में, और साइफ़र केस। वैसे तो तोशा खाना के लिए बहुत सी और निकल आएंगी कहानियाँ कि वो कौन सी पार्टी ने क्या लिया था और इन्होंने क्या लिया था और इन्होंने लिया है या नहीं लिया, वो एक बाद की बात है। लेकिन जो खौफनाक केस हैं वो साइफ़र केस और 9 मई का केस है। साइफ़र केस में काफ़ी डेवलपमेंट हो गई थी, लेकिन इमरान खान साहब की दरख्वास्त बज़ाहिर उनको रिलीफ मिला है कि अब तक का जो ट्रायल था, वो जो काबीना ने अप्रूवल दी थी, उससे पहले तक का ट्रायल कल अदम हो जाएगा। तो नए सिरे से ट्रायल चलेगा, लेकिन उसमें फिर कुछ नई बातें भी आ गई हैं। नई बात यह है कि अब ये पॉसिबल होगा कि दोबारा से डिसाइड होना ना कि ट्रायल जेल में ही होना है या ओपन अदालत में होना है। ट्रायल जो है इन कैमरा भी हो सकता है। अच्छा, और इस सारी चीज़ों के लिए प्रोसीजर पूरा, असल में प्रोसीजर पूरा नहीं हुआ था। कानूनी टर्म्स देखी जाएं तो बिल्कुल ठीक बात है कि प्रोसीजर पूरा होना चाहिए। जब इतने सारे लोग, लॉ से रिलेटेड लोग, कानून के हवाले से इस सारे केस को चला रहे थे, वकला, प्रोसिक्यूशन की टीम, FIA और दीगर इदारे या एजेंसीज़, तो उनको उस वक्त ख्याल करना चाहिए था कि ये सारा प्रोसीजर पूरा हो जाता। लेकिन एक ऑप्शन ये भी थी ना कि डिसीजन हो ले और उसके खिलाफ अपील में चले जाएं। तो यहाँ करने का मतलब यह है कि अब ज़रा पक्का काम होगा। अब जब सारे प्रोसीजर हुए होंगे अदालत की इंस्ट्रक्शंस की रोशनी में और इन कैमरा ट्रायल हो गया, तो क्विक कैसे हो से होना है ट्रायल, फिर दिनों में चीज़ें होनी है। अब तो सारी पाइलअप हुई हुई है ना, तैयार पड़ी हुई हैं चीज़ें। अच्छा जी, ये स्टेप है, ये स्टेप है, ये स्टेप है, ये स्टेप है, और ये ले जी सज़ा आ गई। तो अब ये लग रहा है कि इमरान खान साहब का साइफ़र केस से बचना मुश्किल है। बज़ाहिर तो उन्हें रिलीफ मिला आज कि देखें ना, उनकी दरख्वास्त मंजूर होगी कि ये प्रोसीजर के मुताबिक नहीं हुआ है, लीगल नहीं है, इसको कलअदम करार दिया जा सकता है। ये सारी बातें उनकी मानी जाने वाली बात, वो जो है वो अपनी जगह है। लेकिन असल मसला ये है कि अब क्या होगा, और उसमें इमरान खान साहब ने बचना नहीं है। और क्यों नहीं बचना है, वो बड़ा ऑब्वियस सा नज़र आ रहा है कि वो हरकत ऐसी हुई है। हमारे यहाँ तो उनके दोस्त जो हैं, मैं उनको दोस्त ही कहूँगा, सुहेल वड़ाइच साहब अपनी तरफ से तो उन्हें बचाने के लिए निकले हैं। और वो जब बार बार ये बात करते हैं कि पीपल्स पार्टी ने प्यारा अगवा वाली बात, कि उनके लोगों ने जहाज़ अगवा किया था और नून लीग ने सुप्रीम कोर्ट पर हमला किया था। तो दोनों केसों में, ख़ास तौर पर जहाज़ अगवा जो खौफनाक केस है, सुप्रीम कोर्ट वाला हमला तो ये पहले ही बैलेंस कर चुके हैं PTI वाले, और उस पर किसी ने नहीं कुछ किया था। वो समझे माफ़ी वाले केस में चला गया था। पार्लियामेंट पर हमला, PTV पर हमला, सुप्रीम कोर्ट के बाहर जो बदतमीज़ी थी, वो शलवारें लटका दी जंगलों पर, और सारी चीज़ें, ये सारी चीज़ें ये कर चुके थे हरकतें। उसका भी जो है ना PTV वाला, वो तो ऑन रिकॉर्ड मौजूद है ना कि बंदे पहुंचे और उन्होंने कहा नहीं आप गलत जगह पर आ गए हैं, बाहर निकले, वो कहीं और जाना था, उन्होंने वहाँ भेज दिया। तो खैर ये सारी चीज़ें तो ऑन रिकॉर्ड है। तो इन पर तो कुछ नहीं हुआ था। उन्होंने गाड़ियाँ तोड़ी, बंदे मारे, पुलिस पर पेट्रोल बम फेंके, सारा कुछ कर लिया था, बचत ही थी। लेकिन सुहेल वड़ाइच साहब चाहते हैं एन वहाँ तक पहुँचाना जहाँ तक वो जहाज़ अगवा करने वाले पहुँचे थे। तो वो बड़ा क्लियर बात यह है कि वो पीपल्स पार्टी ने उनको कभी भी ऑन नहीं किया। वो पीपल्स पार्टी के लोग नहीं थे। एक नई तंजीम जो बनी थी अल जुल्फ़कार के नाम से, जुल्फ़कार अली भुट्टो का साहबजादा उसमें ज़ाहिर थे, तो मीर मुर्तज़ा भुट्टो। तो फिर बाद में क्या हुआ उन लोगों के साथ? उन सब लोगों को क्या कहें, सज़ाए मौत कह लें आप, तकरीबन यही बात हम कह सकते हैं ना। फाइनल वाला जो आखिरी कत्ल भी है मीर मुर्तज़ा भुट्टो का, उसको भी शामिल कर लो उसमें, तो वो सारे लोग मारे गए। तो क्या जो हमारे सुहेल वड़ाइच साहब हैं, मोहतरम सीनियर सहाफ़ी, वो क्या चाहते हैं कि PTI के साथ वो वाला सलूक होना चाहिए? जब वो बार बार उसका जिक्र करते हैं, उन्होंने 2 कॉलमों में ऊपर नीचे कर दिया, पहले और फिर दूसरी दफ़ा भी जो कॉलम उन्होंने लिखा, उच्चे और नीवे दोनों में, तो उच्चे और कसूरी, सॉरी, तो वो उसमें भी उन्होंने यही काम किया।
تو یہ اس طرح کی مثالیں دے کر کوئی فائدہ نہیں ہونا. ان ساری چیزوں میں بچت کا کوئی چانس نہیں ہے, مزید پھنسیں گے. اور یہ انڈورسمنٹ ہے کہ آپ نے اس لیول کی حرکت کی ہے پی ٹی آئی نے جو جہاز اغوا کرنے والی تھی, تو اس میں بچت کا کوئی چانس نہیں ہے. اس لیے میں کہتا ہوں کہ یہ ایک ٹف کیس ہے نا, ایک یہ سائفر اور 9 مئی, یہ دو کیس جو ہے نا 9 مئی اور سائفر, کیونکہ سائفر بھی آفیشیل سیکرٹ ہے, دنیا بھر میں اس کی کوئی گنجائش نہیں ملنی. کسی نے نہیں ماننا کہ یہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہے, اس میں سزا ہی ہونی ہے. اچھا, لیکن یہ تو ہو گیا بڑے کیس. دوسری طرف جو ایک وہ مہاتما کا ہوا بنایا گیا تھا, ایک بت کھڑا کیا گیا تھا, صادق اور امین کا سرٹیفکیٹ خرید کر دیا گیا تھا ثاقب نثار صاحب سے, وہ بھی تو نیچے آنا ہے نا. تو وہ آ رہا ہے, جہاں پہلے بہت ساری باتیں, ویسے تو بہت سی باتیں تھی. اصل مسئلہ یہ کہ پتہ نہیں کیوں کچھ لوگ ریئلائز نہیں کر رہے کہ وہ جو عمران خان کے چاہنے والے کور, ہارڈ کور بلکہ جو لوگ ہیں نا, انہیں تو کوئی فرق نہیں پڑتا. انہیں تو حمزہ علی عباسی کی باتوں سے کوئی فرق نہیں پڑا تھا. اس نے کتنا کھل کے بتا دیا تھا کہ وہ کیا ہیں اور عمران خان صاحب سے ان کا کیا تعلق ہے. ساری چیزیں وہ اتنی آبویس سی ہو گئی تھیں, تو انہیں اس بات سے کیا فرق پڑنا تھا. ریحام خان صاحبہ کی جو بک آئی تھی اس کے حوالے سے بھی تھا, کوئی فرق نہیں پڑا. اچھا, اب جب اس پہ یہ کر رہے ہیں کچھ لوگ کہ یہ فیملی ایشوز ہیں, یہ ان کے ذاتی گھر کے معاملات ہیں, اس کو کیوں اچھالا جا رہا ہے, اس کو اخلاقیات کے پیمانوں پہ تولا جا رہا ہے. اچھا جی, جب ریحام خان کے بارے میں ان کے شوہر کے انٹرویوز چلے تو کیا تھا, ذاتی معاملات تھے نا. اچھا, ان کے آصف علی زرداری صاحب کے وہ تنویر زمانی خاتون کی جو انٹرویوز چلائے گئے, کافی سارے میڈیا ہاؤسز پہ چلے کہ وہ ان کی بیگم ہے, بطور ان کی بیگم کے پیش کیا گیا. وہ کہاں گئی, کسی نے پوچھا, دوبارہ پوچھا؟ اچھا, اس وقت زرداری صاحب نے تو انکار کر دیا تھا, لیکن وہ چلتے رہے. اچھا, ایان علی وہ ماڈل جو تھی, کبھی کسی نے اس کو زرداری صاحب کے ساتھ دیکھا ہو, ان کے گھر میں رہتی ہو, پھر رہی ہو, ان کے ساتھ ٹریول کر رہی ہو, کبھی کوئی ایسی چیز دیکھی؟ کچھ بھی نہیں تھی, لیکن اس پہ دھڑا دھڑ چلا. یہ ہماری روٹین ہے, ہم اسی طرح کے کام کرتے ہیں. اچھا, ان کے تو اتنے پکے پروف ہیں عمران خان صاحب کے اور بشرا بی بی کے بیفور میرج جو ہے, وہ آپ دیکھ لیں. قندیل بلوچ صاحبہ کی جو ویڈیو آج بھی زیر گردش ہے, جس میں وہ بتاتی ہیں کہ ان کی شادی سے بھی 2 سال پہلے کی بات ہے کہ میں وہاں گئی تھی تو پنکی پیرنی نام کی ایک خاتون ہے, وہ وہاں پہ دم کر رہی ہے. عمران خان صاحب کو اس نے بتایا کہ وہ وزیر اعظم بن جائیں گے, اور اس کے لیے اس نے عمران خان صاحب کی انگوٹھی بھی دکھائی کہ وہ نیلے سے پتھر والی جو ہے نا انگوٹھی جو ہے وہ بشرا بی بی نے اس کو دی ہے, تو وہ ان کی قسمت بدل دے گی انگوٹھی. تو اس طرح کی مختلف سٹوریز چل رہی ہیں. اب ایک وہ ہیں پامسٹ ہیں بڑے مشہور ملک صاحب, جن کے حوالے سے کوٹ ہو رہا ہے کہ ان کے پاس یہ شادی سے کافی عرصہ پہلے دونوں میاں بیوی گئے تھے, بشرا بی بی اور خاور مانی کا, اور جا کے ان سے یہ پوچھنے گئے تھے کہ کیا عمران خان صاحب وزیر اعظم پاکستان بن جائیں گے, ان سے حساب لگوانے گئے تھے. اچھا, اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ ساری وہ ان کو پہلے سے پتا تھا کہ انہوں نے کیا کرنا ہے. خاور مانی کا صاحب اب جو باتیں کر رہے ہیں وہ ہاف وہ ہے ٹروتھ ہے, آدھا سچ ہے. وہ آدھا سچ یہ ہے کہ باتیں اسی طرح سے ہوئی ہیں, لیکن وہ ساری چیزوں میں شامل تھے, ان کو کوئی مسئلہ نہیں تھا اس ساری شادی تک. اس کے بعد مطلب میں صرف وہ تو عمران خان صاحب نے رکھا, ورنہ کوئی پتہ نہیں انہیں کو گواہوں میں بھی شامل کر لیتے, وہ انہوں نے اس میں بھی شامل ہو جانا تھا. اچھا, اس کے بعد ان کے ساتھ بیٹھ کے بڑے چوڑے ہو کے ٹانگ پہ ٹانگ رکھ کے عمران خان صاحب کے ساتھ ان کی تصویر ہے, یہ آپ تصویر دیکھ سکتے ہیں, یہ شادی کے بعد کی بات ہے. اچھا, ان کے دور حکومت کو عمران خان صاحب کے اور بشرا بی بی کے اپنا دور حکومت کہتے تھے, جا کے سرکاری افسروں پہ روب ڈال رہے ہوتے تھے, یہ سارے کام کر رہے تھے. اب وہ کہتے ہیں کہ جناب میرا تو دل ٹوٹ گیا, میرا تو ضمیر کا بوجھ ہے, اور میرا تو گھر ٹوٹ گیا تھا, اور میں اب ٹوٹ گیا ہوں. پتہ نہیں کس چیز سے ٹوٹ گئے ہیں, کوئی پتہ نہیں وہ بینیفٹس مل رہے تھے 4 سال جو ملتے رہے ہیں وہ ختم ہو گئے ہیں, جس سے اب وہ ٹوٹ گئے ہیں. مطلب باتیں ساری سچ ہے, لیکن یہ 4 سال کیوں خاموش رہے؟ کم از کم قطع تعلق کر کے سائڈ پر ہی ہو جاتے. آج یہ پھر وہ کہنا کہ مجھے ڈرایا گیا تھا, مجھے بچوں کی زندگیوں کا خوف تھا. آپ تو یاشی کرتے پھر رہے تھے, شہزادے بنے ہوئے تھے آپ کے بچے. تو یا تو آپ یہ 4-5 سال اور کچھ نہیں, کم از کم بالکل آؤٹ ہو کر کٹ ہو کر ان سے الگ ہو جاتے, کوئی ان کی لین دین نہ ہوتا. آئی جی پنجاب ان کی خدمت کر رہا ہوتا تھا, سی سی پی او ان کے جا کے اسے معافی منگوانے کی کوشش ہو رہی تھی ڈی پی او سے. اچھا, مطلب اتنی ساری چیزیں ہیں اس انٹرویو میں بھی اور ادروائز بھی ساری چیزیں ہم نے دیکھی ہوئی ہیں. تو آج وہ آ کر ہمیں بتا رہے ہیں کہ مجھ پہ بڑا پریشر تھا اور میں نہیں بتا سکا, سب فضول بات ہے. اچھا, پی ٹی آئی کے لوگ اب وہ چونکہ نہیں ڈیفینڈ کر سکتے تو اب الٹا چلنا ہے نا. ایک تو اسٹے اسٹرانگ بشرا بی بی. اچھا جی, کیا
ਹੋਰ ਕਿੰਨਾ ਸਟਰੋਂਗ ਕਰਨਾ चाहिए उन्होंने। मतलब पाकिस्तानी माशरे में खातून अपने 4-5 बच्चों को छोड़कर शोहर से डाइवोर्स लेकर एक नई शादी करने के लिए धड़ल्ले से, अच्छा मतलब मैं उसमें मुझे कोई एतराज़ नहीं है, वो करे, हर इंसान का हक़ है, डाइवोर्स लेना भी उसका हक़ है, लीगली भी और रिलीजियसली भी उसका हक़ है कि वो डाइवोर्स ले ले। लेकिन डाइवोर्स से पहले वो जो सारे मामला चलते रहे, वो जो आप बता रहे हैं कि रातों को फ़ोन कर रहे होते थे, वो फ़रा गोगी ने नई सिम और फ़ोन लेके दिया था, मेरा फ़ोन नहीं सुनती थी, मेरा फ़ोन नहीं उठा रही होती थी, मुलाजिम को भेजता था तो अंदर इमरान खान साहब के साथ बैठी गप्पे मार रही होती थी। 2 साल पहले से कंदील बलोच बता रही हैं कि वो रहती ही उधर थी, बनी गाला में रहती थी। ये बातें ज़रा डिफरेंट है ना। अच्छा, इन पर भी कोई एतराज़ ना किया जाए, मतलब उनका ज़ाती फेल है, मैं उसको भी मानने को था, लेकिन वो जो पोस्चर था, वो जो इमेज बनाया हुआ था रिलीजियस रूहानियत कि जी वो तो घर से नहीं निकलती, कई महीने कमरे से नहीं निकलती, सिर्फ इबादत करती रहती हैं। यही खावर मानिका साहब हमें बताते थे, वो तो इतनी नेक खातून थी, सिर्फ इबादत करती थी। ये प्रोपेगेंडा ना करें, आप रिलीजियस टच लगा के मज़हब को बेचने की कोशिश ना करें। बाकी आपकी ज़ाती ज़िंदगी, बेशुमार लोग हैं जिन्होंने एक नहीं 4-4 शादियाँ मर्दों ने की होती हैं, उन्हें डाइवोर्स देके और 4 कर लेते हैं। ख़वातीन ने भी बहुत सी शादियाँ की हुई हैं, ऐसी बहुत सारी मिसालें मौजूद हैं, इसमें कौन सी बात है। लेकिन वो जो हमें इखलाकियात सिखाने आए थे, वो जो हमें बताते थे कि मगरिब का माशरा क्यों तबाह हो रहा है, क्योंकि उसमें फैमिली का सिस्टम स्ट्रॉन्ग नहीं है। यहाँ क्या चल रहा था, ये क्या चला रहे थे और हमें क्या बता रहे थे। तो अब इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि मीर शकील उर रहमान पे। अच्छा, मीर शकील उर रहमान ने क्या किया जी? मीर शकील उर रहमान, शर्म नहीं आती इमरान खान साहब को, जिन्हें बनाने में सबसे ज़्यादा रोल फ़ौज के अलावा मीर शकील उर रहमान साहब का है, कि जनाब उन्होंने मीर शकील उर रहमान ने अपने चैनल पे बिठा के, इन्हें चैनल पे नहीं बिठाया हुआ था, अपने सर पर बिठाया हुआ था इनको। ये इमरान खान जो बनाया है, ये उसमें रोल तो बड़ा मीर शकील उर रहमान का है, जियो टीवी का है, वो जो उनकी चला रहे हैं, टेलीथॉन चला रहे हैं और कवरेज चला रहे हैं। सारी पॉलिटिकल पार्टीज़ नाराज़ थी। मैं पर्सनली जानता हूँ कुछ चीज़ों को जिनमें पॉलिटिकल पार्टीज शदीद नाराज़ थी उनसे कि आप जनाब बड़ी फेवर करते हैं, इमरान खान की बड़ी फेवर करते हैं, और कर रहे थे। ये भी नहीं कर रहे थे, बिल्कुल कर रहे थे। उनके भी बड़े बड़े लोग जो है ना मोहब्बत में गिरफ्तार थे इमरान खान साहब के। उनको लगता था कि ये वाकई इस मुल्क को सुधारने के लिए आया, ये वाकई जो है ना तब्दीली ले आएगा, ये वाकई जो है यहाँ से वो जो प्रोटोकॉल कल्चर जो है, VIP कल्चर, उसका ख़ात्मा कर देगा। वो ये वाकई समझते थे कि इमरान खान जो है 2 की बजाय 1 पाकिस्तान बना देगा, और वही इम्प्रेस होने के लिए शौकत खानम और इस तरह की चीज़ें, वो पागल हुए थे। आज ये उन्हें गालियाँ निकाल रहे हैं कि जनाब उसने पता नहीं क्या कर दिया। वो तो इनको फेवर भी किया, इनके खिलाफ भी काम कर दिया, जहाँ इनके खिलाफ खबरें आई हैं वो चला दी। अच्छा, वो घड़ी वाला बंदा मौजूद है तो उन्होंने टीवी पे बिठा के दिखाया ना कि ये किसने घड़ी बेची है और किसने ख़रीदी है। अच्छा, नवाज शरीफ साहब को जहाँ फेवर बनती थी वहाँ टिका के फेवर भी की, जब खिलाफ बनता था वो खिलाफ भी किया। नवाज शरीफ साहब ने असम्बली में खड़े होकर कहा कि जनाबे वाला ये है वो ज़राए जिससे मैंने वो फ्लैट्स ख़रीदे हैं लंदन के। जंग ग्रुप जो है वो पहला अखबार था जिसने सुपर लीड छापी कि जनाब ये गलत है, ज़रा जो ये नवाज शरीफ साहब बात कर रहे हैं ये गलत है। उनके पास सोर्सेज कोई नहीं है, उनके पास कोई इन्फॉर्मेशन वो नहीं है, एविडेंस नहीं है इन चीज़ों को प्रूव करने के लिए। तो वो एक मीडिया हाउस चला रहे हैं। हाँ, उसमें कुछ जगहों पे एक्स्ट्रा फेवर्स उन्होंने किए हैं, लेकिन जनरली वो जो खबर आती है वो चला देते हैं, जिसके भी हक में जिसके भी खिलाफ। वो तो इस्टेब्लिशमेंट से झगड़े कर करके तो वो ऐसी की तैसी उनकी फिरी है। कई महीने कहीं चैनल बंद हो गया, सालों चैनल बंद रहा है, अखबार नहीं जा सकते थे कैंट एरियाज़ में। ये सारा कुछ उन्होंने भुगता हुआ है। आज उन्हें गालियाँ निकाल रहे हैं इमरान खान साहब। तब वो हीरो थे, इमरान खान साहब के वो हीरो थे, और उनके इमरान खान साहब थे, उन्होंने तो खैर भुगत लिया जो भी किया इमरान खान साहब ने। फिर जो उनके साथ की, फिर जेल यात्रा जो उनकी हुई, वो सारा कुछ हो गया। अच्छा, अगला टारगेट है उनका शाहजेब खानज़ादा, कि जी शाहजेब खानज़ादा बहुत शाहजेब खानज़ादा ने क्या किया है? शाहजेब खानज़ादा ने तो उसको एग्जैक्टली जेन्युइन क्वेश्चंस किए हैं कि आपने पहले ये हरकतें कर रहे थे, ये बयान चल रहे थे, पुलिस आपकी इस तरह से मदद कर रही थी, फलां आपको ये कर रहा था, वो तो सारा उससे चलाया है। या तो होता था वन साइडेड होता, वो बैठ के बोलते और चले जाते, बड़ी बुरी बात थी। उसने तो उन्हें काउंटर किया हर चीज़ पर। शाहजेब खानज़ादा नहीं किसी को माफ़ करता। अच्छा, अब उसके खिलाफ चला रहे हैं, उसकी बेगम को उठा के ले आए, तस्वीर दिखा रहे हैं स्विमिंग पूल में शाहजेब खानज़ादा खड़ा हुआ है, पीछे उसकी बेगम खड़ी है। तो यार, वो शाहजेब खानज़ादा की अपनी बेगम है, वो किसी के बेगम के साथ नहीं है। इमरान खान साहब के चाहने वालों, ये तो सोच लो कि वो किसकी बेगम है। यहाँ कहानी कुछ और है, वो उसकी अपनी बेगम है। तो चले, वो खैर खान साहब के अपने मिजाज हैं, वो कहते हैं मेरी घड़ी थी मैंने बेच दी। वो मेरी घड़ी नहीं थी। इसी तरह समझ गए ना आप,
وہ ساری چیزیں اس طرح نہیں ہوتی. لیکن اس کو جہاں پلس مائنس ہو رہا ہے, نون لیگ بھی اس پہ تنقید کر رہی ہے. نون لیگ کی بڑی ہوا بنی ہوئی ہے اس وقت, اینڈ دھڑا دھڑ ہر بندہ سمجھ رہا ہے کہ نون لیگ اقتدار میں آ رہی ہے. انہیں جو پروٹوکول مل گیا ہے, ان کے بارے میں جو وائبس ہیں, ان کے بارے میں جو امپریشن آ رہا ہے, وہ ایسے لگ رہا ہے کہ وہ آ رہے ہیں. اور ہمارے یہاں تو ہوتا ہی ہے نا کہ جب ایک آدمی طاقتور نظر آئے تو سب لوگ اس کے ساتھ مل جانا چاہتے ہیں, اس کے ساتھ ہو جاتے ہیں. تو یہی حال نواز شریف صاحب کے ساتھ ہو رہا ہے, لوگ ان کے ساتھ مل رہے ہیں. ایم این ایز, ایم پی ایز, رانا ثناء اللہ اناؤنس کر رہے ہوتے ہیں, آج بھی انہوں نے کیے ہیں. اور کل میرا خیال ہے وہ سینیٹر وقار شامل ہو جائیں گے نون لیگ میں. سینیٹر وقار پیپلز پارٹی کا بڑا اثاثہ تھے اور بڑا کلوز ریلیشن شپ ان کا ہمیشہ سے. محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ جب لاہور آتی تھی تو انہی کے گھر پہ پریس کانفرنس کرنی اور وہاں پہ ٹھہرنا, انہوں نے رکنا, ان کے ساتھ بڑا اچھا تعلق تھا. اور وہ بڑا ہارڈ کور قسم کے پیپلز پارٹی. مجھے یاد ہے تقریباً ہماری لاسٹ ملاقات ان سے کوئی 1 سال سے زیادہ ہو گیا عرصہ, میرے خیال ہے رمضان میں ہوئی تھی, بٹ وہ اس آخری رمضان, شاید آخری رمضان میں یا اس سے پہلے, اس سے پچھلے سال. تو تب بھی وہ بہت حد تک پیپلز پارٹی ہی تھے. مجھے نہیں یاد کوئی انہوں نے پیپلز پارٹی کے خلاف بات کی. ہاں وہ ضرور گلے شکوے جو پیپلز پارٹی کے لوگوں کو ہوتے ہیں کہ پیپلز پارٹی کو مزید کام کرنا چاہیے, یہ بڑی بیس ہے, پنجاب میں آئیں, یہاں کام کریں, مطلب اس طرح کے ہارڈ کور جالے کا پارٹی چھوڑ جانا میٹر کرتا ہے. لوگوں سے ہی پارٹیاں چلتی ہیں, پارٹی کا اپنا منشور ہوتا ہے, لیکن اس کے لیے سنسیئر اور کام کرنے والے لوگوں کی ضرورت ہوتی ہے. اچھا تو وہ ظاہر ہے انہیں بھی لگ رہا ہوگا کہ نون لیگ زیادہ اسٹرینتھ کے ساتھ آ رہی ہے اس لیے چلے گئے ہیں. تو نون لیگ انجوائے کر رہی ہے ٹائم کو. صرف ایک خیال کرنا چاہیے, کچھ چیزوں پہ نا مناسب سے طریقے سے چلے. آپ اقتدار مل جانا ہے, آپ کو طاقت ملنی ہے, آپ کریں, مقابلہ کریں, پولیٹیکلی جو مرضی کر دیں, لیکن وہ جو ہے نا کہ خواتین کو کرٹیسائز کرنا جو میاں صاحب نے 2 مرتبہ کر دیا ہے, مجھے نہیں سمجھ آتی کیوں, کہ ہمارے اس میں ناچ گانا نہیں ہوتا, ہمارا کلچر نہیں ہے. میاں صاحب آپ یا تو جماعت اسلامی کی طرح اور مولانا فضل الرحمان صاحب کی جمعیت علماء اسلام کی طرح خواتین کو بلائے نا فنکشن میں. آپ کے اپنے فنکشنز میں, میرا مطلب آپ کے جلسوں میں خواتین نے ڈانس کیا ہے. مطلب اگر آپ کو برا لگتا ہے بین کروا دیں, پابندی لگا دیں نا, وہ ان پارٹیوں کی طرح کر دیں. مطلب یہ پولیٹیکل مائلیج لینے کے لیے ریلیجس ٹچ دینا اور اس قسم کی چیزیں مناسب نہیں ہیں. آپ بڑے میچور, بڑے سیاستدان ہو گئے, 4تھی دفعہ وزیر اعظم بننے جا رہے ہیں, آپ اس پوزیشن میں ہیں. اچھا دوسرا, آج جو نون لیگ نے اپنے آفیشیل اکاؤنٹ سے طلال چودھری صاحب کا ایک ٹویٹ کیا ہوا ہے, ان کی ایک ویڈیو ہے جس میں وہ یہی خاور مانیکا کو کرٹیسائز کر کے بتا رہے ہیں کہ ہمارا کلچر نہیں ہے, ہمارا ہے کہ ہم جب کسی کے گھر میں جائیں تو نظریں نیچی رکھیں. بالکل ٹھیک باتیں ہیں, لیکن بندہ تو بدل لیں یار. طلال چودھری صاحب بڑا کنٹروورشل ہے اس حوالے سے. مطلب وہ تنظیم سازی کا جو اور کٹ کھانے کا جو الزام اور جو واقعہ ان کے ساتھ ہوا, وہ صحیح یا غلط اپنی جگہ, میں اس کے میرٹس پہ نہیں جا رہا, بٹ ایک ٹیگ ہوئے ہیں وہ اس کے حوالے سے. وہ ہو سکتا ہے غلط ٹیگ ہو رہے ہو, لیکن ہوئے ہیں نا ٹیگ, سب کو جانتے ہیں. تو ایسے بندے سے یہ بیان دلوانا منفی چیز بن جاتی ہے. جب میاں صاحب نے پہلی دفعہ یہ ڈانس کرنے والی خواتین کے بارے میں اپنے جلسے میں بات کی تھی نا, ادھر لاہور کے جلسے میں نے اس وقت کرٹیسائز کیا تھا. کچھ لوگوں نے کہا آپ کیوں کرٹیسائز کر رہے ہیں؟ میں نے کہا تھا کل کو لوگ آپ کی جلسوں کی ویڈیوز دکھا کے ان خواتین کو برا ثابت کریں گے جو ڈانس کر رہی تھی. اچھا وہ کوئی 2 نمبری تو نہیں ہے نا, کوئی غلط تو نہیں ہے, وہ اپنی خوشی کے اظہار کے لیے کر رہی ہیں. اچھا ایک بہت بڑا طبقہ ایسا ہمارے ملک میں جنہیں وہ خوشی کا اظہار اچھا نہیں لگتا, ان کے خیال میں وہ اپروپریٹ نہیں ہے, وہ مناسب نہیں ہے. ایگریڈ, میں مانتا ہوں ان کی بات, ٹھیک ہے. لیکن اسی طرح بہت سے گھرانوں میں شادی بیاہ کے فنکشن میں کچھ پہ خواتین خوشی کے اظہار کے لیے ڈانس بھی کر لیتی ہیں. کچھ ذرا جہاں کنزرویٹو زیادہ ہے وہ سمجھتے ہیں کہ یہ مناسب طریقہ نہیں ہے, اس میں ان کی اپنی سوچ ہے. لیکن پبلک جلسوں کے لیے پالیسی ذرا ڈفرینٹ ہونی چاہیے, یہ ان چیزوں کو ایشوز نہیں بنانا چاہیے. اور ایک مرتبہ جو ہو گیا تھا, ممکن ہے کہ وہ انہوں نے کہہ دیا نکل گیا, دوبارہ سے میاں صاحب نے دہرایا ہے. یہ ریلیجس طبقے کو اٹریکٹ کرنے کے لیے ہے یا واقعی وہ ان کی سوچ اس طرف سے چلی گئی ہے, پتہ نہیں کیا. لیکن بہرحال میرے خیال میں اس طرح کی چیزوں میں احتیاط کرنی چاہیے. ہمیں سارے معاشرے کو اکٹھے لے کے چلنا ہے. اور میں مطلب ریلیجس اینگل سے بات نہیں کر رہا, ریلیجن اپنی جگہ ہے, وہ علماء کرام اور جن لوگوں کا کام ہے وہ اس پہ حوالے سے میں گائیڈ کر سکتے ہیں. سیاسی رہنماؤں کو ریلیجس باتیں کرنے سے پرہیز کرنا چاہیے, اور اگر کرنی ہے تو پھر فلی اس پہ امپلیمنٹ کریں. پھر پابندی لگا دیں کہ جی ہمارے جلسے میں تو خواتین جو ہے اے ڈانس نہیں کریں گی, بی ان کا ڈریس کوڈ یہ ہوگا, سی وہ برقعے میں آئیں یا نہ آئیں. ٹھیک ہے, اس طرح سے کر لیں تو آگے چلنا ہے, ہم نے آگے بڑھنا ہے.
ترقی کرنی ہے. میاں صاحب تو لڑائی جھگڑے ویسے ہی سائڈ پہ رکھ چکے ہیں, وہ اکانومی پہ کام کرنا چاہتے ہیں, تو خوشحال پاکستان کے لیے کام کریں. ہم سب انتظار کر رہے ہیں کہ پولیٹیکل پارٹیز کے وہ پلانس ہمیں نظر آئیں جو قابل عمل ہوں, اور جن کی وجہ سے الیکشن کے بعد جب حکومتیں بنیں تو ہماری, میری, آپ کی, ہم سب کی زندگیاں آسان ہو سکیں. شکریہ.